تنها خارجی بود که امام پیشونیشو ماچ میکنه. टोरिनो इस वक्त इटली का अहम तरीन शहर है, एक सनती शहर की जिसकी अहमियत और साख का बेशतर हिस्सा ओनियली खानदान का मरहून मिन्नत है। ओनियली खानदान का शुमार टोरिनो के कदीम तरीन खानदानों में होता है। शहर के अक्सर इक्तिसादी इदारे और कारखाने उनकी मिल्कियत है। फिएट का असल कारखाना भी टोरिनो में वाक़ है। शहर के बहुत से लोग इस कारखाने में या इसके ज़ैली इदारों में काम करते हैं। शुमाली टोरिनो के मुतमव्वल इलाके में पहाड़ी पर सन विला वाक़ है। ये वसी और अरीज खूबसूरत बंगला ओनियलियों का असल घर शुमार होता है। यहाँ पर एडवर्डो ने अपने अकायद में तब्दीली की खातिर शदीद तरीन दबाव बर्दाश्त किए। धमकियां, जिल्लत व तहकीर, आम जिंदगी के इम्कानात से महरूमी, शदीद माली बाइकॉट, यहाँ तक कि तवील अरसे कैद, ये सब उन मुश्किलात का सिर्फ एक हिस्सा है जो इस अरसे में एडवर्डो ने बर्दाश्त की और निहायत सुकून के साथ बर्दाश्त की। कबूल इस्लाम के बाइस एडवर्डो को इस कदर मसाइल और मुश्किलात का सामना करना पड़ा कि बाज मुसलमान जिन्हें मैं जानता हूँ एडवर्डो के बारे में बात करते तो कहते थे कि वो मुसलमान रहते हुए भी ईसाइयों जैसी कुछ हरकतें कर सकता है, लेकिन मुझे नहीं लगता। मैं जानता हूँ कि वो मुकम्मल तौर पर मुसलमान हो चुका था। वो खुद कहता था कि मैं इस्लाम में दाखिल हो चुका हूँ, मैं मुसलमान हूँ। वो तमाम मज़ाहिब को कबूल करता था, तमाम मज़ाहिब का मुताला कर चुका था। वो कोई ऐसा शख्स नहीं था जो मुलाजिम पेशा हो और घर बार की खातिर मुसलमान हो गया हो। इन सब बातों के बरखिलाफ जो हम सोचते हैं, वो ऐसा शख्स था जो ताकत के सरचश्मे से इस्लाम की जानिब आया। यही वजह थी कि उसका बायकॉट कर दिया गया, लेकिन वो अपने इस्लाम पर साबित कदम रहा। उनके लिए ये बात निहायत गरा थी कि इटली जैसा मुल्क जो कैथोलिक ईसाइयों का मरकज है, उसके एक सेनेटर ओनियली का इकलौता बेटा इस्लाम कबूल कर ले और मुसलमान हो जाए। उन्होंने उस पर शदीद दबाव डाला। वो सब इंतहाई परेशान थे कि उसने इस्लाम कबूल कर लिया है। उस पर दबाव डालते रहे ताकि इस्लाम से दस्तबरदार हो जाए। उसका बाइकआउट किया गया, धमकियां दी गई और कहा गया कि विरासत से महरूम कर दिया जाएगा। उसके दोस्तों ने कई बार चाहा कि उससे घर पर मुलाकात के लिए जाएं। ऊपर बस तो जाती नहीं थी, टैक्सी से जाना पड़ता था। टैक्सी भी मेहमान को ऊपर पहुंचाकर वापस आ जाती थी और टैक्सी का किराया भी मेहमान को खुद अदा करना पड़ता था। आप देखिए कि उस पर किस हद तक दबाव था कि ओनियली फैमिली का एक रुकन अपने मेहमानों को भी नहीं बुला सकता था मुलाकात के लिए, और अगर वो टैक्सी से आते थे तो उसके पास टैक्सी का किराया देने के लिए भी पैसा नहीं होता था। मेहमानों को खुद किराया देना पड़ता था। यहाँ तक कि कहते हैं उसे पागल तक करार दिया गया और जबरदस्ती अस्पताल के नफ्सियाती वार्ड में दाखिल कराया गया, खुसूसी वार्ड में। एडवर्डो के बकौल तमाम डॉक्टर यहूदी थे। वो बहुत परेशान था, कहता था कि एक न एक दिन ये यहूदी मुझे कत्ल कर देंगे। वो कहता था वो इस कोशिश में है कि हर तरीके से मुझ पर दबाव डालें कि मैं इस्लाम और अपने दीन को छोड़ दूं, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूंगा। यहाँ तक कि वो एक मर्तबा अस्पताल से फरार भी हो गया। उसके टिकट के पैसे मैंने दिए। जब हम टिकट लेने ईरान एयर के दफ्तर गए तो उन्होंने हमसे कहा कि इन साहब को हम टिकट फरोख्त नहीं कर सकते। मैंने कहा क्यों टिकट नहीं देंगे? ये हमारे मुल्क की फजाई कंपनी है। ये रहा मेरा पासपोर्ट और ये साहब मेरे मेहमान हैं, मैं पैसे दूंगा। मैंने $1000 सामने रख दिए, ईरान एयर के अमले के ओहदेदार के सामने। मैंने कहा ये एक सनद है, आप इसे, जो एक इतालवी शहरी है और मेरा मेहमान है, इसे क्यों नहीं टिकट दे रहे हैं? क्या एक ईरानी शहरी अगर तेहरान वापस जाना चाहे तो आप उसे टिकट नहीं देंगे?
بعد میں پتہ چلا کہ ایڈوارڈو کے والد کے سیکریٹری نے ٹیلی فون کر کے کہا تھا کہ اس شخص کو یعنی ایڈوارڈو کو ٹکٹ نہ دیا جائے۔ روم میں ایران ایئر کے نمائندہ دفتر کے عہدیداروں نے اس واقعے کی تصدیق تو کی، لیکن کمپنی کی ساکھ کو پہنچنے والے ممکنہ نقصانات کے خوف سے سینیور روزا سے انٹرویو کی اجازت نہیں دی۔ اس تمام عرصے میں اپنے دشوار حالات کے سبب اگرچہ ایڈورڈو کی ترجیح یہ تھی کہ اس کا مسلمان ہونا ایک راز رہے، مگر وہ دنیا میں مسلمانوں سے متعلق مسائل کے بارے میں بہت حساس تھے۔ میرے پاس ایک تحریر ہے جو میں آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں۔ یہ تحریر اطالوی زبان میں ہے اور اس کے آخر میں دستخط ہیں ہشام عزیز کے نام سے۔ اس کا آغاز خدائے غفور الرحیم کے نام سے کیا گیا ہے اور اس میں ہشام عزیز نے قرآن مجید کی ایک سورت کی تفسیر کی کوشش کی ہے۔ میں اس کا کچھ حصہ آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ بالکل واضح ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری پیغمبر ہے، اس لیے کہ یہ آخری وحی اور قوانین ہیں جنہیں قیامت تک کے لیے خداوند عالم نے نازل کیا ہے، لہذا اسلام کے بعد کوئی نیا مذہب نہیں آئے گا اور اسلام آخری مذہب اور ایک کامل دین ہے۔ اس کے جواب میں کہ وہ مطلق ہے یا وابستہ، میں کہتا ہوں مطلق ہے۔ وہ ذات اس قدر مطلق ہے کہ ہر چیز اسی طرح ہے جس طرح خدا چاہتا ہے۔ یہی وہ اساس ہے جسے میں قبول کر چکا ہوں۔ دوسروں کے عقائد کا مجھ سے کوئی ربط نہیں، کیونکہ بہرحال ہر کسی کا اپنا ایک نظریہ ہوتا ہے جو دوسروں کے نظریے سے مختلف ہو سکتا ہے۔ اسلام پر ایڈورڈو کے یقین و ایمان اور قلبی لگاؤ کے باعث ان کے والد کو اس بات کا بہت جلد اندازہ ہو گیا کہ ان کا بیٹا اس عظیم خاندانی دولت کے لیے مناسب وارث نہیں ہے۔ در حقیقت ایڈورڈو نے وہ راستہ اپنایا تھا جو انہیں روز بروز فیٹ فیکٹری کی حکمرانی سے دور لے جا رہا تھا، مگر انہیں اس کی کوئی پرواہ بھی نہیں تھی۔ میں سوچتا ہوں کہ دنیا عشق اور جذبات سے پر جگہ ہے، لیکن یہ میری ذمہ داری ہے کہ اس بات کو سمجھوں کہ ایک بڑے خاندان میں ہر ایک میں کتنی صلاحیت اور توانائی ہے تاکہ اسی کے مطابق اسے ذمہ داریاں دی جا سکیں۔ سن 80 کی دہائی کے آخر میں سینیٹر جیووانی اونیلی کے جانشین کے انتخاب کا مسئلہ فیٹ کی قیادت کونسل میں پیش ہوا۔ کونسل کے سبھی ارکان نے ایڈورڈو کے مذہبی عقائد کی بنا پر اس منصب کے لیے انہیں نامناسب قرار دے دیا، لیکن اصلی وارث وہی تھے، لہٰذا انہیں الگ کرنے کے لیے کسی ایسے بہانے کی ضرورت تھی جسے رائے عامہ کے سامنے ایک جواز کے طور پر پیش کیا جا سکے۔ یہی وقت تھا جب مالینڈی کا واقعہ پیش آیا اور اطالوی ذرائع ابلاغ نے، جن کا ایک بڑا حصہ اس کے پاپ کی ملکیت ہے، اس کی وسیع پیمانے پر کوریج کی۔ اکتوبر 1990 کو ذرائع ابلاغ نے یہ خبر دی کہ ایڈورڈو کو کینیا کے ساحلی شہر مالینڈی سے 300 گرام ہیروئن لے جانے کے الزام میں گرفتار کر لیا گیا۔ ایک ایسا واقعہ کہ جس میں کسی طور پر حقیقت نہ تھی، اور کینیائی پولیس کو جلد ہی اپنی غلطی کا پتہ چل گیا۔ کینیا کی عدالت نے کسی قسم کی سزا سنائے بغیر اسے بری کرنے کا حکم جاری کر دیا، لیکن ذرائع ابلاغ کو اس واقعے سے وافر مقدار میں غذا مل گئی۔ بعض اخبارات نے یہاں تک لکھ دیا کہ وہ اسمگلر ہے اور فیٹ کے نفوذ اور دباؤ پر اسے بری کیا گیا ہے۔ جب وہاں سے واپس آ رہا تھا، میں نے ایڈوارڈو سے حقیقت جاننی چاہی، کیونکہ پولیس آئی، اخبارات نے لکھا کہ فیٹ کے مالک کا بیٹا 300 گرام ہیروئن اس کی جیب میں تھی، نہ جانے کیا کیا۔ کہنے لگا، حسین تم مجھے اچھی طرح جانتے ہو۔ میں کہتا ہوں ٹھیک ہے، دیکھو بات یہ تھی کہ میں جس علاقے میں تھا وہاں 2 بچے تھے جنہیں میں پہچان چکا تھا کہ مسلمان ہیں۔